आदाब नाजरीन, न्यूज 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। बैंगलोर शहर में बड़े ही अच्छे पैमाने पर सूफी हसनैन डे व कुल हिंद मनकबती मुशायरा रखा जाने वाला है। जी नाजरीन, खानकाह तुराबिया बज़्म तुराबिया, खानकाह मौला अली कादरी जिलानी, खानकाह अज़दक़पा कादरिया चिश्तिया फ़ख़रिया, खानकाह वारसिया बैंगलोर की जानिब से 25 अगस्त 2024 इस आने वाले इतवार को शाम के 4 बजे गुलिस्तान शादी महल इन्फेंट्री रोड शिवाजी नगर बैंगलोर में एक बड़ा ही उम्दा प्रोग्राम बनाम सूफी हसनैन डे व कुल हिंद मनकबती मुशायरा मुनक्किद किया जाएगा। इसमें बड़े बड़े उलमाए कराम, मशाइक़-ए-दीन, औलियाए कराम शिरकत फरमाएंगे। बता दिया जाए कि इस प्रोग्राम में निगरानी मुशायरा हजरत सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी क़िबला रहेंगे और निगरानी महफिल के तौर पर हजरत खलीफा मोहम्मद गुलाम मोहम्मद साहिब क़िबला उर्फ महबूब शाह अल-ग़दीरी अल-क़ादरी जिलानी मौसवी साहब जिम्मेदारियों को संभालेंगे। इस कुल हिंद मनकबती मुशायरे में निज़ामत की फ़राइज़ ज़हूर ज़हीराबादी हैदराबाद अंजाम देंगे। इन तमाम के साथ और भी मशहूर व मारूफ उलमाए कराम, औलियाए कराम, मशाइक़-ए-दीन और शोराए कराम यहाँ पर तशरीफ़ फरमा रहेंगे। लिहाजा बैंगलोर शहर की तमाम आवाम से ये गुजारिश की जाती है कि वो कसीर तादाद में इस प्रोग्राम में शरीक होकर इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें। इलाही ता क़यामत तक रहे रोशनाई, चिराग़ सुहरवर्दी क़ादरी चिश्ती तुराबी, अली मुश्किल कुशा था गौसे आज़म, करम व फ़खरुद्दीन पीर ख़ादर का इलाही। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बारोज़ 25 अगस्त इतवार के दिन जो है गुलिस्तान शादी महल इन्फेंट्री रोड में जो है गुलिस्तान शादी महल इन्फेंट्री रोड सूफ़ी हसनैन डे जो है 4 खानकों की जानिब से बज़्म तुराबिया, खानकाह तुराबिया, खानकाह वारसिया बेंगलोर और हमारे सैयद अमीनुद्दीन अज़दक़ साहब की खानकाह अज़दक़िया और हमारे ग़ुलाम मोहम्मद महबूब साहब की खानकाह मौला अली, चारों खानकाह की जानिब से जो है सूफ़ी हसनैन डे मनाया जा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर जो है मुखर्रिर जो महाराष्ट्र से 2 मुखर्रिर हैं, एक सूफ़ी बासफ़ा अब्दुल तशदीद हुसैनी चिश्ती खलंदरी वारसी यानी बाबा जान के नाम से बहुत मशहूर है, हज़रत बाबा जान रशीद के नाम से बहुत मशहूर है। और दूसरा हज़रत जो है अल्लामा मौलाना सूफ़ी मसनैन हज़रत फ़ख्र आलम सैयद कामिली। तो आप जो है आप भी मेहमान ख़ुसूसी हैं, आपका जोने का ख़िताब है। फिर हज़रत डॉक्टर वारसी साहब, सूफ़ी वारसी साहब जो आरिफ वारसी साहब सैयद भी हैं, आपका भी मुक़र्रिर, आप भी मुक़र्रिर हैं, आपका भी बयान है। फिर सैयद अमीनुद्दीन अज़दक़ साहब का भी बयान है और हमारे ग़ुलाम महबूब साहब का, मोहम्मद महबूब साहब का भी बयान है। अल्हम्दुलिल्लाह चारों का तक़रीरें हैं और हसनैन यानी इमाम हुसैन और इमाम हसन अलैहिस्सलाम के जो है उनकी लाइफ हिस्ट्री के ऊपर जो है रोशनी डालेंगे पाँचों मिल के। इसके साथ साथ कुल हिंद मनकबती मुशायरा है और जिसकी निज़ामत ज़हूर ज़हीराबादी हैदराबाद से जो है उनकी निज़ामत कर रहे हैं और जलसे की भी निज़ामत भी वही कर रहे हैं। इसके अलावा शोरा जो है मुनीर अहमद जामी साहब, अनहर सऊदी साहब, शेख हबीब साहब चनपटना से जो है हसन अली साहब, हसन अली चनपटनाई, तमिलनाडु से अनवर तिरपातुरी, अनवर खादरी तिरपातुरी हैं और बेंगलुरु के और मकामी शोरा हैं, नादा गाज़ीपुरी हैं, फिर सलीम जावेद हैं और जो है कुछ शोरा और हैं इंशाअल्लाह। तो आज का जो दौर है, हम देखते हैं कि फितनों, साजिशों, नफ़रतों के इस दौर में इस प्रोग्राम के ज़रिए समाज को, कौम और मिलत को क्या पैगाम दिया जाएगा? ये वही पैगाम है हज़रत, जो इमाम हसन का पैगाम है, जो इमाम हुसैन का पैगाम है, वही पैगाम को आम करना है। उसी जद्दोजहद में जो है पहले हम लोग अपने अपने खानक़ाहों में अपने अपने हिसाबों से जो है कई साल से हमारे वारसी साहब डॉक्टर सैयद आरिफ वारसी साहब कई साल से उन्होंने भी अपने खानक़ाह में कर रहे थे और अज़दक़ी साहब भी, हमारे ग़ुलाम महबूब साहब भी कई साल से कर रहे हैं। लेकिन पिछले 1 साल से हम लोग जो है एक साथ मिल के करेंगे, बड़े पैमाने पे करेंगे, अच्छे से अच्छे पैमाने पे करेंगे। इसकी इब्तदा 1 साल से शुरू हुई है। पहला टाउन हॉल के अंदर जो माशाअल्लाह
बहुत अच्छे सूफ़ी कौंसिल सूफ़ी मशाइख कौंसिल के नाम से जो है आलिशान मौला अली की शान में एक जलसा हुआ, जश्न मौला अली हुआ, जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाबी मिली। उसके बाद फिर जो है योम गदीर एजेंटा के इसमें मनाया गया, उसमें भी बड़ी कामयाबी मिली। और इस बार जो है फिर जो है गुलिस्तान शादी माल में जो है सूफ़ी हसन डे मनाया जा रहा है। तो इसके अंदर मनक़बती मुशायरा है और तकरीर है, और जो है जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो तालीमात है और उनकी जो भी कौल वगैरह हैं उसको आम करना है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी नूरानी ज़िंदगी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नूरानी ज़िंदगी पर रोशनी डाली जाएगी। यानी जो है सूफ़ी हसनैन डे यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अरबैन यानी मजलिस अरबैन कहा जाता है। और इसी महीने में जो है इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत भी वाक़ई हुई है, इसलिए हमने सोचा कि जो है इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत दोनों मिलाकर इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यानी उस वक्त 1 लाख यजीदियों से जिस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जंग की, उसी तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हमको ये बता दिया है कि जो है बाकायदा जो है ज़ालिमों से यानी ज़ालिमों से नफ़रत करो और मज़लूमों से महब्बत करो। ये जो है दरस हमें जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दिया है, और हमें जो है मज़लूमों से महब्बत करना ज़रूरी है और बाकायदा ज़ालिमों से नफ़रत करना ज़रूरी है। तमाम के लिए जो है ख़वातीन के लिए अलग इंतज़ाम रहेगा, और जो है खाने का यानी ज़ियाफ़त आम का इंतज़ाम भी रहेगा, और इंशाअल्लाह उस पर जो है बहुत बड़े मुसन्निफ़ जो बहुत सी किताबें लिखे हैं, जैसे ख्वाजा बताह इमरान अबू तालिब, करबला के माँ बाद करबला, बहुत बड़े मुसन्निफ़ हज़रत सईद कमाली साहब चिश्ती साहब आ रहे हैं, तो उनकी भी ज़बानी हम सुन सकते हैं कि मुसन्निफ़ वो होता है जो स्कॉलर होता है। तो ये क्या करना चाहते हैं हम लोग? असल में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को सारी उम्मत को एक पैगाम है, एक अल्लाह के रसूल ने हम सब को एक वसीयत की है, हर बाप को बेटे के लिए, हर बेटे को उसकी औलाद के लिए, हर घर के बड़े को अपने बच्चों के लिए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 3 चीज़ें मैं चाहता हूँ कि आप अपनी नस्लों में ये मुंतकिल करें, चाहे वो पीर हो, चाहे वो मौलवी हो, मुफ्ती हो, बाप हो, बच्चा हो। वो 3 चीज़ें ये हैं कि पहली मोहम्मद मुस्तफ़ा की मोहब्बत, दूसरी अहल बैत की मोहब्बत, तीसरी कुरान मजीद की मोहब्बत। ये जो काम हम कर रहे हैं ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये उम्मत के लिए वसीयत की है। अब कुछ लोग इस वसीयत पर काम कर रहे हैं, कुछ काम नहीं कर रहे। हम लोग बस उनका करम, उनका सदक़ा, अहल बैत का, रसूलुल्लाह का सदक़ा, इस वसीयत के मुताबिक हमको चाहिए कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत लोगों में और ज़्यादा बढ़ाए, कुरान की तालीमात और ज़्यादा करें और अहल बैत की मोहब्बत और ज़्यादा करें। तो इस प्रोग्राम में कुरान भी होगा, कुरान के ज़रिए जो अल्लाह ताला ने हम सबको हुक्म दिया है, ताकि क्योंकि हम लोग दुनिया में आए हैं, हमारे वास्ते ये तोशा लेकर ख़बर में जाना है मोहब्बत रसूल का, मोहब्बत अहल बैत का, कुरान मजीद का, ताकि ख़बर में हशर में ये काम है। तो इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि इन प्रोग्रामों को, इन उन्वानों को लोगों ने बंद कर दिया। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की दो मुहर्रम में इमाम हुसैन की शहादत हम अहले सुन्नत में बड़े धूमधाम से मंगाते हैं, मगर सफ़र में इमाम हसन की शहादत है, इमाम हसन मुज्तबा की शहादत है। इनको भी जहर दे के शहीद किया गया। हमको पता चलना चाहिए और लोगों में बात होनी चाहिए कि कौन इमाम हसन को शहीद किया, किसने उनको जहर दिया और किसने इनको जहर देने के बाद फ़ायदा उठाया। लोगों को कुछ भी नहीं मालूम। यहाँ पर कुरान कहता है, हाँ, उनके जनाजे पर तीरें चलाई गई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मज़ार मुबारक के पास जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जब उनका जनाजा लाया तदफीन के लिए मदीने के अंदर, तब मुसलमानों की हुकूमत होने के बावजूद इमाम हसन के जनाजे के पर तीरों से मारा गया और इमाम हसन का जनाजा ज़मीन पर तीरों पे मुअल्लक़ था। हमको ज़रूरी है कि ये सब चीज़ें इस्लाम के अंदर बड़ी ज़रूरी है कि कौन सिरातल लज़ीना अन्नमता अलैहिम है, किन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया है, और गैरुल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालिन कौन, किसके पर अल्लाह ताला गज़ब किया है। लोगों को सिर्फ तालीमात
جن پر انعام کیا ان کی تعلیمات چل رہی ہیں، جو غیر المغضوب علیہم والضالین ہیں، یہ قرآن کا حکم، قرآن کا سیدھا سیدھا حکم ہے کہ ان لوگوں کا راستہ مت چلا جس پر اللہ تعالیٰ نے غضبناک ہوا۔ اب وہ لوگ کون ہیں؟ جو حسین کو مارنے والے، علی کو مارنے والے، امام حسن کو مارنے والے، زین العابدین کو مارنے والے، ان اماموں کو مارنے، قتل کرنے والے اور ان کے مشن کو برباد کرنے والے، جتنا اس آیت کے اندر طاقت ہے انعمت علیہم میں، غیر المغضوب علیہم والضالین، اسی قرآن کی آیت میں، سورہ فاتحہ کی آیت میں، کیوں لوگ ان کی بات تذکرہ نہیں کرتے؟ کیونکہ ان کی شہادتیں کریں گے تو لوگوں کو پتہ چلے گا ہمارے میں سے دشمن کون ہے، منافق کون ہے، مومن کون ہے، مرتد کون ہے۔ تو یہ ایک پہچان کی بھی ہے، یہ پہچان ہے کون رسول اللہ کا صحیح میں عاشق ہے، کون اہل بیت کا عاشق ہے، کون ڈھونگی ہے۔ یہ ایک بتا چلتی ہے کہ ان پروگراموں سے، ان مجلسوں کے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ کون سچا ہے، کون سچا پکا مسلمان۔ ہر مسلمان، جیسا ہمارے صاحب نے کہا کہ کوئی چیز نہیں لے جا سکتی، بے شک یہ 5 فرض ہیں، کلمہ، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ ستون ہیں، مگر یہ بھی سمجھو ستون جن زمین کے اوپر بیٹھتا ہے وہ زمین اہل بیت ہے، کیونکہ ہر ستون صرف ہوا میں نہیں کھڑتا، یہ ستون کو اس زمین پر بٹھائیں گے تبھی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ذکر کھڑے گی، ورنہ سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ آج ہم کو ہماری اہل سنت میں، ہمارے لوگوں میں صرف ستونیں بتائی گئی ہیں، مگر وہ ستون جہاں پر گاڑا جاتا ہے، جہاں پر اس کی طاقت پوری اس زمین پر جاتی ہے، وہ اہل بیت کی خون کی قربانی ہے، ان کی اولاد کی قربانی ہے۔ یہ امن، یہ عافیت، اور یہ صحیح میں اگر ان کے بارے میں اگر ہمیں سوچیں گے تو اصل میں ہم لوگ صرف ایسے مسلمان ہوں گے جو قربانی دینے والے مسلمان ہوں گے، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے جو خاندانوں کے اندر غریب غربا کا، اور اپنی امت کا، ہمارے ہندوستان کا، یہ سب ہم کو خیال ملتا ہے، کیونکہ امام حسین نے سکھایا ہے۔ کیونکہ کربلا میں جب امام حسین گئے تو جب یزید کی فوج نے ان کو روکا تو 2 باتوں کا مطالعہ کیا۔ پہلے کہے کہ میں مدینے جانا چاہتا ہوں، واپس مجھے مدینے بھیجے۔ دوسرا، امام حسین نے کہا کہ میں ہند کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ تو امام حسین نے کربلا آنے سے، قدم رکھنے سے پہلے ہندوستانیوں کو یاد کیا، کہا کہ وہاں سے ہمیں محبت کی خوشبو آ رہی ہے، اس لیے ہم ہندوستانی یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ امام حسین نے ہندوستانیوں کو یاد کیا، ہم بھی ہندوستانی ہیں، ہم بھی امام حسین کو یاد کرنے والے، امام حسن کو یاد کرنے والے۔ یہ حب الوطنی بھی ہے، یہ حب محمد و آل محمد بھی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس مرتبہ جو صوفی حسنین ڈے منایا جا رہا ہے، اس کا خاص مقصد یہ ہے کہ اہل بیت کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالنا اور اہل سنت الجماعت کا صحیح عقیدہ، اصلی اہل سنت الجماعت کو ثابت کرنا، اور اپنا ایمان، اپنا اسلام، اپنی عبادت اور اپنی زندگی کے جو نظریات ہیں اس کی حفاظت کرنا جو عین ضروری ہے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، مولا علی مشکل کشا، بی بی فاطمہ الزہرا، امام حسن حسین سلام اللہ علیہم اجمعین کی محبت ہونا، اس کے بغیر ایمان کامل ہی نہیں ہوتا۔ اس کو لوگوں کے دلوں میں ڈالنا اور ان کی محبت کو زندہ کرنے کے لیے یہ حسنین ڈے منایا جا رہا ہے۔ اور اس دن جو ہے 40 حضرت امام حسین علیہ السلام کا 40واں بھی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اہل بیت کو پکڑ لیا اس نے سفینہ نوح کی طرح نوح کی کشتی میں سوار ہو گیا۔ جو اس سے گمراہ ہو گیا، وہ اسلام سے دور ہو گیا، وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا۔ اللہ کے رسول نے کہا، میں نے 2 چیزیں تمہارے ساتھ چھوڑے جا رہا ہوں، ایک قرآن ہے اور ایک میری اہل بیت ہے۔ جس نے ان دونوں کو پکڑ لیا، جو اس دونوں کو تھام لیا، وہ زندگی میں، دنیا میں کامیاب ہو گیا۔ اور یہ تمام فرامین جو ہے ہم اور آپ کے لیے نہیں، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، عثمان غنی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے زمانے میں ان کو کہا گیا کہ آپ ان سے محبت کرو، ہماری تمہاری کیا ضرورت ہے، ان کو کہا گیا۔ جب ابوبکر صدیق کو کہا جا رہا ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جا رہا ہے، عثمان غنی کو کہا جا رہا ہے کہ ان کا دامن تھام لو، تو ہم لوگوں پر فرض ہے، واجب ہے کہ ان پر عمل کیا جائے۔ آج کل جو ہے اہل بیت کانفرنس ہو یا مولا علی کی کانفرنس ہو یا اہل بیت کی کانفرنس ہو، اس میں لوگ جو ہے اہل بیت کی تعریف کرنے کے بجائے جو ہے غلاموں کی تعریف کر رہے ہیں۔
جن کے بارے میں رسول اللہ نے کچھ نہیں کہا ان کی تعریف کر رہے ہیں. اس میں مولانا، مولوی، مفتی، عالم سب اس میں شامل ہیں. اس کو زندہ کرنا ہے. اس کے بغیر جو ہے ہماری زندگیاں کامل نہیں، ہمارا ایمان کامل نہیں. ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے حجر اسود کو چوم لیا. آج دیکھتے ہوں گے خانہ کعبہ میں پوری دنیا ٹوٹے پڑ رہی ہے کہ حجر اسود کو چومنا ہے، چھونا ہے، جبکہ اللہ کے رسول نے امام حسن و حسین کو اپنے سر پر بٹھایا، اپنے کندھے پر بٹھایا، اپنے سینے پر لگایا. 7 سال تک اپنے ساتھ جدا نہیں کرتے تھے. نماز میں اگر نماز پڑھیں تو ان کی نماز لمبی کر دیتے، سجدہ کر رہے تو سجدہ لمبا کر دیتے، خطبہ دے رہے ہیں تو خطبے سے ممبر چھوڑ کے اتر جا رہے ہیں. ان کی ایسی محبت ہے، ان کے بغیر ہمارا ایمان ہی کامل نہیں ہوتا. ہماری نماز آج مولوی، ملا، مفتی جتنے لوگ پڑھے لکھے ہوئے ان کے سلیبس میں اہل بیت کی محبت لکھی ہوئی نہیں ہے. یہ لوگ تمام جو ہے اہل بیت کے متنفر ہیں، ان کو وہ معلوم ہی نہیں ان کی شان کیا ہے. ان کے بغیر ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا. یہ لوگ جو ہے ان کی تعریف کرنے میں، جو حضرت امام حسن و حسین اہل بیت کی تعریف گھٹانے میں لگے ہیں. معلوم نہیں کل یہ کیا اللہ کے سامنے، اللہ کے رسول کے سامنے کیا منہ دکھائیں گے. اللہ کے رسول جو ہے اپنے ساتھ رکھنے والوں کو کہا کہ ان کے ساتھ ہو جاؤ اور تمہاری تمام چیزیں جو ہے کامیاب ہو جائیں گی. ان کے بغیر نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، شریعت کچھ بھی کام نہیں آئے گی جب تک کہ ایمان مکمل نہیں ہوگا. یہ لوگ ایمان ہے ان کا، یہ ایمان کے بغیر جو ہے آپ کی کچھ بھی نہیں ہوگی. دیکھا نے آپ امام حسین نے کربلا میں جب اپنی گردن شہید کی تو اس وقت شہید کرنے والوں میں حافظ، عالم، مفتی، محدث، صحابہ کی اولادیں بھی شامل تھیں. تو عبادت، ریاضت سے ایمان کامل نہیں ہوتا. اہل بیت کی محبت سے، ان کی چاہنے سے، ان کی محبت رکھنے سے ایمان کامل ہوتا ہے. تب آپ پر نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سب فرض ہوتا ہے. جب ان کی محبت نہیں ہے تو آپ کی نہ نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ حج قبول ہے، نہ زکوٰۃ قبول ہے، نہ آپ کی کوئی عبادت قبول ہے، نہ آپ خود مسلمان کہلانے کے مستحق ہیں. آپ جو ہے اسلام سے خارج ہیں. اگر آپ نے امام حسن و حسین، مولا علی مشکل کشا، بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہم اجمعین کی محبت لوگوں کے دلوں میں نہیں ڈالی تو وہ جو ہے آپ بھی اتنے ہی گنہگار ہیں جتنے جو ہے یزیدی گنہگار تھے. آج جو ہے آج کے ماحول میں، آج کے زمانے میں یہ زندہ کرنا ہے. ہمارا مشن ہے یہ 4 خانقاہوں کا کہ تمام کے دلوں میں اہل بیت کی محبت، امام حسن و حسین کی محبت، ان کی بڑائی، ان کی بزرگی، ان کی شان و شوکت، ان کا کیا مرتبہ تھا جنہیں رسول اللہ 24 گھنٹے اپنے سینے پر، اپنے کندھے پر، اپنے نمازوں میں، اپنے سجدوں میں اور خطبوں میں اور ممبروں پر رکھتے تھے. وہ ثابت کرنے کے لیے جو ہے یہ امام حسن و حسین ڈے منایا جا رہا ہے، صوفی حسنین ڈے منایا جا رہا ہے. اور ان کی محبت جو ہے آپ کو جنت کا مستحق اور ایمان کا مستحق بنائے گی، اور ان کی سے دشمنی جو ہے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ٹھکانہ بنائے گی. اس لیے یہ زندہ کرنے کے لیے مشن لے کے چلے ہیں. دعا فرمائیے اللہ کے رسول کے صدقے میں، اہل بیت کے صدقے میں یہ مشن ہمیشہ قائم رہے اور ان کی محبت تمام مسلمانوں کے دلوں میں جاگزی ہو جائے اور تمام کے ایمان زندہ ہو جائے. اس کے لیے یہ جشن منایا جا رہا ہے.